मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अहलि बैतिहि त्वय्यिबीन त्वाहिरीन मासूमीन मिन यौमिना हाज़ा इला यौमिद्दीन आमीन या रब्बुल आलमीन बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सलावत अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद वअज्जिल फ़रजहुम अजमईन। सामईन इकराम, मोमिनीन व मोमिनात, आज का मौजू मैं आप सबसे ज़रूर डिस्कस करना चाहती हूँ, क्योंकि ये मौजू मेरे साथ साथ मेरे बहुत सारी बहनों की ख्वाहिश पर मैं आपके सामने ये एक छोटा सा एक कोशिश और काविश है। और वो कोशिश मैंने आप बुज़ुर्गान के लिए नहीं बल्कि अपने बच्चों के लिए ख़ुसूसन की है, इसलिए क्योंकि ये ज़रूरी है कि वक्त के इमाम की पहचान हमारे बच्चों तक पहुंच जाए। जिस तरह हम तक अल्हम्दुलिल्लाह इमाम की मार्फत और इमाम की पहचान मौजूद है, इमाम के बारे में हम जितना जानते हैं, हमारी कोशिश यही होनी चाहिए कि हमारे बच्चे भी नस्ल दर नस्ल इमाम की मार्फत और इमाम की पहचान से मुस्तफ़ीद हो सकें। मोमिनात, हमारी मिसाल मैं अपनी ज़ाती तौर पर मिसाल ऐसे ही समझती हूँ, और मुझ जैसी तमाम पढ़ने वाले यकीनन अपने मिसाल को ऐसे ही समझेंगे कि हम वो ना चीज़ हैं कि जिसको, क्योंकि हमारा इसमें कोई कमाल नहीं है, कमाल उन मुहक्किकीन का है, उन उलमा का है, उन मुज्तहिदीन का है कि जिन्होंने इल्म मौलाए कायनात और आले मोहम्मद के इल्म से मुस्तफ़ीद होकर हम तक वो बातें पहुँचाई हैं जो हम पर वाजिब है कि वो हम अपने मुख्तलिफ़ मोमिनीन और मोमिनात तक पहुँचा सकें और आगे उनके बच्चों तक पहुँचा सकें। तो हमारी मिसाल बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे समंदर के किनारे वो नम मिट्टी होती है कि जो पानी के करीब ना भी हो तब भी उसमें कुछ नमी बाकी रह जाती है। तो हम मुझ जैसी नाचीज़ की मिसाल कुछ ऐसी ही है कि हम वो तो नहीं हैं कि जो उलमा का दर्जा और उलमा का मकाम है, लेकिन कोशिश ये है कि जितना हमारे पास है हम वो अपनी नस्लों तक पहुंचा सकें, ताकि जब हम इस दुनिया में ना हों तो कम से कम हम इस बात पर ज़रूर सुरखरू हो सकें कि हमने अपने बच्चों तक वो सब पहुंचा दिया, हम अपने वाजिबात अदा कर चुके हैं। इसलिए मेरी कोशिश है और मेरी ये ख्वाहिश है और मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप ये उन बच्चों तक भी पहुंचाएं कि जो नहीं सुन पाते हैं, तो आप उन तक भी ये बात ज़रूर आगे पहुंचाएं ताकि इस ज़िक्र को मज़ीद वुसअत मिल सके। क्योंकि कमाल ज़िक्र करने वाले का नहीं है, कमाल उस ज़िक्र का है जो किया जा रहा है, कमाल उनका है जिनका ज़िक्र किया जा रहा है, और उसके बाद उनका कमाल है कि जिन्होंने इन तमाम अस्कार को किताबों में महफूज करा है हमारे लिए, ताकि हम ख़ुद भी इससे मुस्तफ़ीद हों और आगे अपने बच्चों को भी इस्तिफ़ादा दे सकें। बहरहाल ये तमाम बातें मैंने आपसे इसलिए की, आपका वक्त कीमती इसलिए लिया ताकि मैं आपसे गुजारिश कर सकूं कि ये जो सीरीज़ इंशाअल्लाह, हर कोशिश यही होगी इस नाचीज़ की कि हर शब जुमा में इमाम ज़माना पर कुछ गुफ्तगू, और इस सीरीज़ में मेरी कोशिश होगी कि मैं आपके सामने इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के मौजिज़ात भी बयान किए जाएंगे। और सबसे एक अहम चीज़ जो आजकल सबसे ज़्यादा बच्चों में तजस्सुस का बाइस है, क्यूरियोसिटी का बाइस है, वो है बरमूदा ट्रायंगल, उसका भी ज़िक्र किया जाएगा। फिर इसी सीरीज़ में इंशाअल्लाह इज़्न मौला से हम इमाम के असहाब का ज़िक्र करेंगे, इमाम के मौजिज़ात का ज़िक्र होगा, इमाम की विलादत का ज़िक्र होगा, उसके बाद अलामात क़यामत का ज़िक्र होगा, अलामात ज़हूर इमाम ज़माना का ज़िक्र होगा। तो थोड़ा थोड़ा करके कोशिश ये होगी कि ये बच्चों तक ये बातें, और बच्चों के साथ ज़ाहिर है मैंने आपसे कहा कि अब तो उलमा और मुज्तहिदीन कहते हैं, और ख़ुसूसन रहबर आज़म का भी ये फ़तवा है कि वो ये कह रहे हैं कि पहले हम कहते थे कि बच्चे इमाम ज़माना के का इंतज़ार करें, मगर अब इतना करीब है वक्त के इमाम का ज़हूर इंशाअल्लाह कि अब हम अपने बुज़ुर्गों से भी कहते हैं कि वो भी इमाम का इंतज़ार उसी तरह बेचैनी से करें जिस तरह हम बच्चों को कहते हैं। बहरहाल गुफ्तगू का आगाज़ ज़ाहिर वक्त का इमाम है, और इमाम की अभी विलादत का भी आपने जश्न मनाया है, और मैं ये चाहती हूँ कि इमाम का आगाज़ इमाम की वालदा गिरामी और इमाम के वालिद गिराम से किया जाए, कि जिनसे बेहतर मौजू मुझे समझ नहीं आता कि हम इमाम का ज़िक्र, किसी भी इमाम का ज़िक्र करें। और ये अक्सर मैं आपके सामने पहले भी कह चुकी हूँ कि इमाम का ज़िक्र करने से पहले
میں اپنے اوپر واجب سمجھتی ہوں کہ امام کی ماؤں کا ذکر کیا جائے۔ کیا کمال وہ ماں ہوگی کہ جسے اللہ نے ایک امام کی ماں کے لیے چنا، اور پھر اس پر کمال یہ کہ وہ بھی وہ حجت خدا کہ جو تقریباً 1150 سال سے اس دنیا میں قائم ہے اور ہمارے سر پر اپنے سائے عافیت کیے ہوئے ہیں۔ اس امام کی ماں کا مقام و مرتبہ مثل مادر موسیٰ ہے، مثل جناب مریم ہے۔ تو اب جب ماں اتنی معظمہ ہو تو واجب ہے کہ کچھ ذکر، اور ہم اپنی اس سیریز کا آغاز امام کی والدہ کے نام کو ہدیہ کرتے ہوئے آگے بڑھیں گے۔ اور آپ کو یہاں پر ہدیے سے مجھے ایک اور جملہ یاد آ گیا کہ ایک بہت ہی مجرب عمل ہے جو کہ شاید آپ نے بھی سنا ہو، لیکن میں اپنے سامعین کے لیے دوبارہ بیان کر دیتی ہوں کہ ایک مجرب ترین عمل ہے، کیونکہ شاید میں نے آپ کے سامنے کئی مرتبہ کہا ہے کہ چاہے وہ حضرت عباس کی والدہ ہوں، چاہے وہ امام حسین کی والدہ ہوں، چاہے امام زین العابدین کی والدہ ہوں، ماؤں کا بڑا مقام ہے۔ یہ مقام ہمیں اسلام نے سمجھایا، ہمیں مقام رسول خدا نے سمجھایا۔ اس لیے یہ عمل میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ کوئی اگر پریشانی ہے، کوئی آپ کو دقت ہے، اور کوئی ایسا مسئلہ ہے کہ جو آپ کو لگ رہا ہے کہ اس میں رکاوٹ ہے، تو آپ کچھ بھی خصوصاً سورہ یاسین اور ہدیتاً جناب نرجس خاتون والدہ امام زمانہ علیہ السلام بی بی ملیکہ خاتون کی بارگاہ میں اس کو ہدیہ کیجیے، اور کہیں کہ اے امام زمانہ، آپ کو اپنی والدہ کا واسطہ، اپنی والدہ کے صدقے میں میری اس پریشانی کو، میری اس مصیبت کو، میری اس امتحان کو دور کیجیے، تو آپ انشاءاللہ دیکھیں گے کہ آپ کی مشکل از غیب سے میرے مولا حل کریں گے۔ تو بہرحال بات کو آگے بڑھاتے ہیں، کیونکہ گفتگو لمبی ہوتی جا رہی ہے، اور کوشش میری یہی تھی کہ میں آپ سے مختصر وقت میں زیادہ گفتگو کر سکوں۔ بہرحال آگے بڑھتے ہیں۔ مومنات، یہ وہ امام ہے کہ جس کی ماں کو اللہ نے دیگر ام الائمہ کی طرح چنا ہے، وہ بی بی کہ جس کا چناؤ دیکھیے مثل ہے جناب نرجس خاتون کی بی بی خدیجۃ الکبریٰ کی طرح، مثل ہے جناب مریم کی طرح، مثل ہے مادر موسیٰ کی طرح۔ اس لیے کیونکہ اب میں آپ کو انشاءاللہ مولا کی ولادت کا پورا واقعہ میں سیریز کے اگلے حصے میں بیان کروں گی، کیونکہ اب وقت بہت کم ہے، اور آپ ظاہر ہے ایک وقت مقررہ کوشش ہوتی ہے کہ اس میں ہی آپ تک گفتگو پہنچائی جائے، لیکن یہاں پر میں آپ کو صرف آخر میں ایک جملہ کہوں گی، اور وہ جملہ یہ ہے کہ جناب نرجس خاتون کی مثال کے لیے میری بیوی کو سمجھنا ہے تو آپ کو جناب خدیجۃ الکبریٰ کا عکس آپ کو نظر آئے گا۔ کیسے کہ یہ وہ بیوی ہے کہ جو مذہب حقہ پر نہیں ہے، ابھی مذہب اسلام میں داخل نہیں ہوئی ہے، لیکن کردار میں، اپنی عفت میں، اپنی پاک دامنی میں جناب خدیجۃ الکبریٰ کی مانند ہے، کہ جو کفر میں گھری ہوئی بھی اس طرح سے پاک دامن اور اس طرح سے مذہب حق کے قریب تھی کہ جنہیں ابھی تک پیغام نہیں پہنچا، لیکن اللہ سے براہ راست تعلق ہے جناب خدیجہ کا۔ اسی طرح یہ بی بی کہ ابھی پیغام حق کا پہنچا نہیں ہے، لیکن وہاں سے رابطہ ہے میری بیوی کا۔ اس کے بعد مثل حضرت مادر موسیٰ کہ ابھی دنیا میں امام تشریف نہیں لائے، اور پھوپھی جان ہیں کہ جو انتظار کر رہی ہیں اور بار بار کہہ رہی ہیں اے حسن عسکری، اے میرے لال، میں نے ابھی تک نرجس کے بدن میں کوئی آثار حمل نہیں دیکھے، کوئی آثار ولادت بچے کے نہیں دیکھے، اور امام بار بار کہہ رہے ہیں پھوپھی اماں انتظار کیجیے، وقت ظہور، وقت ولادت قریب ہے۔ تو اب بالکل مثل مادر موسیٰ ایک لمحے کے لیے میری بیوی کے بدن میں وہ امام ظہور پذیر ہوا کہ دیکھیے، اب آپ دیکھیے کیا مقام ہے کہ جہاں ایک لمحے کے لیے، کیونکہ بی بی حکیمہ خاتون اس چیز کی گواہ ہیں کہ بی بی کہتی ہے میں نے دیکھا کہ نماز تہجد گزر گئی اور آثار ولادت قریب نہیں تھے، یہاں تک کہ میں کچھ لمحے کے لیے حجرے سے باہر آئی تہجد کے بعد، اور فجر کا وقت قریب تھا کہ میں نے دیکھا کہ ایک لمحے کے لیے میں نے دیکھا کہ بی بی نرجس خاتون کے چہرے پر عجیب لرزش طاری ہے، اور پورا بدن لرز رہا ہے، یہاں تک کہ چہرے کا رنگ متغیر ہو رہا ہے، اور وہ ایک لمحہ
اور اس کے بعد وہ نور ہی ہلکا، اور اس کے بعد ایک ہی لمحے کے بعد بی بی کہتی ہے میں نے دیکھا کہ وہ مولود کہ جسے میں نے زمین پر سر بسجود پایا، اور سر بسجود ہو کر